19 जनवरी के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। ईरानी सदर का कहना है कि खामनाई पर किसी भी किस्म का हमला ईरान के खिलाफ जंग तस्वुर किया जाएगा। 2 हफ्तों से जारी लड़ाई के बाद शामी हुकूमत और कुर्द जंगजुओं के दरमियान जंग बंदी। I recommend a complete ceasefire at this time. स्पेन में 2 ट्रेनों में तसादुम के नतीजे में कम से कम 21 अफराद हलाक। चिली के जंगलात में लगी आग से 18 अफराद हलाक। हंगामी हालत नाफिज। ट्रंप की नरेंद्र मोदी और शहबाज शरीफ को गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की दावत। इसराइल का बोर्ड में शामिल शख्सियात पर एतराज। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के गुल प्लाजा में लगी आग 36 घंटे बाद बुझा दी गई। कम अज कम 10 हलाकतों की तस्दीक, दर्जनों ताहाल लापता। ला इलाहा इल्लल्लाह। अमरीकी थिंक टैंक के मुताबिक इंडिया में नफरत अंगेज तकारीर में 2 बरस में 97% इजाफा हुआ। जानिए पाकिस्तानी रुपए और ईरानी तुमान के मुकाबले में अफगान करेंसी डॉलर के सामने ज्यादा मुस्तहकम क्यों है। ये भी जानिए कि पाकिस्तान में 7 बजे के ड्रामे कदामत पसंद और 8 बजे के तरक्की पसंद क्यों होते हैं। डिसीजन मेकर्स के माइंड में ये होता है कि जो कि 8 बजे का स्लॉट है तो वी कैन डू समथिंग लाइक दिस, कि हाँ कोई अच्छा मैसेज या कोई इस तरीके की चीज हम 8 बजे पे, और 7 बजे पे उनके माइंड में शायद वो एक टिपिकल चीज हो रही होती है। कोहली की 54वीं सेंचुरी और इंडिया का नया विलन। ब्लू शर्ट्स को 3 साल बाद होम ग्राउंड पर वनडे सीरीज में शिकस्त। Oh, straight to the man and long on. Shreyas Iyer with a pull shot. पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल आसिफ नवाज की मौत तबई थी या उन्हें जहर दिया गया। जानिए आज के बीबीसी रीड्स में। इसके अलावा मजीद खबरें और तज्जिए भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह खामनाई पर किसी भी किस्म का हमला ईरानी कौम के खिलाफ जंग तस्वुर किया जाएगा। इतवार के रोज समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी एक बयान में ईरानी सदर का कहना था कि ईरानी अवाम को दरपेश मसाइल और मुश्किलात की एक बड़ी वजह तवील अरसे से अमरीकी दुश्मनी और उसकी जानिब से आयद गैर इंसानी पाबंदियां हैं। उन्होंने खबरदार किया कि ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह खामनाई पर किसी भी किस्म का हमला ईरानी कौम के खिलाफ जंग तस्वुर किया जाएगा। याद रहे कि शनिचर के रोज अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी जरीदे पॉलिटिको को दिए गए एक इंटरव्यू में ईरानी रहबर आला आयतुल्लाह खामनाई को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा था कि ईरान में नई क़यादत तलाश करने का वक्त आ गया है। ट्रंप ने आयतुल्लाह खामनाई को एक बीमार शख्स करार देते हुए कहा था कि ईरानी रहबर आला को अपने मुल्क को सही तरीके से चलाना चाहिए और लोगों को मारना बंद करना चाहिए। इससे कबल भी ट्रंप मुतअद्दिद बार ईरान में क़यादत की तब्दीली की जरूरत के मुतल्लिक़ बयान दे चुके हैं। दूसरी जानिब ईरान की अदलिया के तर्जुमान असगर जहांगीर ने कहा कि बदअमनी और अफरा तफरी के मनाजर में गिरफ्तार किए गए अफराद की तहकीकात जारी हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने मजीद कहा कि हिरासत में लिए गए कुछ अफराद के खिलाफ इल्जामात का तयन तहकीकात के बाद किया जाएगा और हमें ये तवक्को नहीं रखनी चाहिए कि लोगों को गिरफ्तार करने के बाद फौरन सजा सुनाई जाएगी। अदलिया के तर्जुमान ने कहा कि बुनियादी मकसद मुल्की नेटवर्क्स के सरबराहान और उनके गैर मुल्की रवाबत की निशानदेही करना है। इसलिए अदालती अहकामात जारी करने के लिए इन तहरीकों के हामियों, मैनेजर्स और मुआवनीन की शनाख्त के लिए कानूनी इक़दामात करने की ज़रूरत है। असगर जहांगीर ने यह भी तनबीह की कि वो तमाम लोग जो मुजाहिरों के इनाकाद और लोगों का खून बहाने और ख़जाने को नुकसान पहुंचाने का सबब बने हैं, वो अपने अमाल का खमियाजा ज़रूर भुगतेंगे।
शाम के सरकारी मीडिया का कहना है कि शामी हुकूमत ने कुर्द जंगजुओं पर मुश्तमिल सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस एसडीएफ के साथ मुल्क गिर जंग बंदी का ऐलान करते हुए कहा है कि हुकूमत ने मुल्क का तकरीबन मुकम्मल कंट्रोल संभाल लिया है। इस जंग बंदी के नतीजे में तकरीबन 2 हफ्तों से हुकूमती फोर्सेस और कुर्द जंगजुओं के दरमियान जारी लड़ाई खत्म हो गई है। ये जंग बंदी एक 14 नुकाती मुआहदे का हिस्सा है जिसके तहत एसडीएफ को शाम के फौजी और रियासती इदारों में जम किया जाएगा। I recommend a complete ceasefire at this time, and I also urge our Arab tribes there to remain calm and peaceful, and to allow for the gradual implementation of the agreement's provisions until we achieve complete peace in Syria. Syrian institutions will enter all of Syria's territory in the region, but there are some sensitivities in certain areas. Security personnel will be drawn from these areas to prevent any fighting. दमिश्क में खिताब करते हुए सदर अहमद अल शारा का कहना था कि इस मुआहदे से शाम के रियासती इदारों को 3 मशरकी और शुमाली गवर्नोरेट्स अल हसाका, दीर एज़ोर और रका पर दोबारा कंट्रोल हासिल हो जाएगा। इस मुआहदे का ऐलान दमिश्क में शाम के लिए अमेरिका के खसूसी एलची टॉम बेरिक और अहमद अल शारा के दरमियान होने वाली मुलाकात के बाद किया गया है। अमेरिकी एलची का कहना है कि यह मुआहदा एक मुत्तहिद शाम की जानिब एक कदम है। अहमद अल शारा ने बताया कि एसडीएफ के कमांडर मजलूम अब्दी ने भी मीटिंग में शिरकत करना थी, ताहम खराब मौसमी हालात के बायस वो सफर नहीं कर सके और उनका दौरा पीर तक मुलतवी कर दिया गया है। एक टेलीविजन खिताब में अब्दी ने मुलाकात की तस्दीक की और कहा कि वो दारुल हुकूमत से वापसी पर शाम के कुर्दों को मुआहदे के मुतल्लक मजीद तफसीलात से आगाह करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का कहना है कि अमेरिका को इस बात का यकीन है कि बैनुल अक़वामी क़वानीन से ज़्यादा अहम उसकी ताकत है। बीबीसी रेडियो 4 के प्रोग्राम से बात करते हुए गुतेरेस का कहना था कि वाशिंगटन को वाज़ेह तौर पर यह यकीन है कि कसीरुल जहती हल काम नहीं करते। उन्होंने कहा कि अमेरिका की नज़र में जो चीज़ अहम है वो अमेरिका की ताकत और असर व रसूख का इस्तेमाल है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का यह बयान अमेरिका की जानिब से वेनेज़ुएला पर हमले और इसके सदर को पकड़ने के कई हफ्तों बाद सामने आया है। इसके अलावा गुज़िश्ता कुछ अरसे से डोनाल्ड ट्रंप तवातर से ग्रीनलैंड को अमेरिका में जम करने की धमकियां भी देते आए हैं। गुतेरेस ने कहा कि उनके ख्याल में अक़वाम मुत्तहिदा के रहनुमा असूल बाशमूल ये कि उसके तमाम रुकन ममालिक को बराबरी का हक हासिल है अब खतरे में है। दूसरी जानिब सदर ट्रंप अक़वाम मुत्तहिदा पर तनकीद करते आए हैं। गुज़िश्ता सितंबर में जनरल असम्बली में अपने खिताब के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने अक़वाम मुत्तहिदा को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा था कि उन्होंने अपने बल पर 7 नाकाबिले ख़त्म जंगें ख़त्म करवाई हैं और अक़वाम मुत्तहिदा ने इसमें किसी तरह से मदद करने की कोशिश भी नहीं की। डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा था कि मुझे बाद में एहसास हुआ कि अक़वाम मुत्तहिदा कभी हमारे लिए आया ही नहीं। इंटरव्यू के दौरान गुतेरेस ने इस बात का एतराफ़ भी किया कि उनकी तंजीम मेंबरान से अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर में बयान करदा बैनुल अक़वामी क़वानीन की पासदारी नहीं करवा पा रही है। उनका कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा बड़े आलमी तनाज़ात को हल करने के लिए बेहद कोशिश कर रहा है, ताहम उनका कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा के पास कोई ताकत नहीं, जबकि बड़ी ताकतों का असर व रसूख अक़वाम मुत्तहिदा से कहीं ज़्यादा है। बीबीसी मॉनिटरिंग के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान मशरिक़ वस्ता की गैर मुस्तहकम सूरत हाल के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को फ़रोग़ देने के लिए आज सरकारी दौरे पर इंडिया पहुँच गए हैं। गुज़िश्ता रोज़ इंडिया की वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया था कि ये शेख मोहम्मद बिन ज़ायद का मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर का ओहदा संभालने के बाद से इंडिया का तीसरा सरकारी दौरा है। वज़ारत ख़ारिजा के बयान के मुताबिक इस दौरे से दोनों मुल्कों के रहनुमाओं को इंडिया और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान जामे स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की नई हदों का तयन करने का मौका मिलेगा।
दूसरी जानब इंडिया के खबर रसा इदारे प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि यह दौरा एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात में तेजी से गिरावट आ रही है। यमन के मामले पर सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान तनाव पाया जाता है, जबकि गजा में गैर मुस्तहकम सियासी सूरत हाल है। तवक्को की जा रही है कि इस दौरे में तिजारत और सरमायाकारी, दिफाई सनत और तवानाई के शोबों में ताउन ज़ेरे बहस आएगा। अमेरिका के सदर ट्रंप ने पाकिस्तान और इंडिया के वज़ीर आज़म को गजा की तामीर नो और वहां अमन बरकरार रखने के लिए बनाए गए बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की दावत दी है। ताहम दोनों ममालिक के वज़ीर आज़म ने ताहाल ये तस्दीक नहीं की है कि वो बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होंगे या नहीं। इतवार को पाकिस्तानी दफ्तर खारजा की जानिब से जारी किए गए बयान में सदर ट्रंप की जानिब से दी गई दावत की तस्दीक करते हुए बताया गया कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मसला फ़लस्तीन के हल और गजा में अमन के लिए की जाने वाली आलमी कोशिशों का हिस्सा रहेगा। लेकिन पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने यह वाज़ेह नहीं किया कि आया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस बोर्ड में शामिल होने पर रजामंदी जाहिर की है या नहीं। दूसरी जानिब इंडिया में अमेरिका के सफीर सरजीव गौर ने एक्स पर वज़ीर आज़म मोदी को व्हाइट हाउस की जानिब से भेजे गए दावतनामे को शेयर करते हुए लिखा कि वो अमेरिकी सदर की जानिब से वज़ीर आज़म मोदी को इस बोर्ड में शमूलियत की दावत देते हैं। ख्याल रहे कि गजा बोर्ड ऑफ पीस अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा में जंग बंदी के बाद दूसरे मरहले में उसकी तामीर नौ से मुतल्लक 20 नुकाती मंसूबे का हिस्सा है। इसी मंसूबे के तहत गजा में बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स का क़याम भी शामिल है, जिसमें शमूलियत के हवाले से पाकिस्तान और अमरीकी हुकाम की जानिब से बयानात सामने आते रहे हैं। पाकिस्तान के वजीर खारिजा इसहाक डार ने वाज़ेह कर रखा है कि पाकिस्तान सिर्फ उसी सूरत में इस फोर्स में शमूलियत इख्तियार करेगा अगर इसका मकसद हमास को गैर मुसल्लह करना नहीं होगा। दूसरी जानब इसराइल ने कहा है कि गजा बोर्ड ऑफ पीस के अरकान के नामों पर उससे कोई मुशावरत नहीं की गई और ये उसकी गजा पॉलिसी के बिल्कुल बरक्स है। व्हाइट हाउस ने जुमे को सदर ट्रंप के 20 नुकाती गजा अमन मंसूबे के दूसरे मरहले में गजा बोर्ड ऑफ पीस के अरकान के नामों का ऐलान किया था। एलामिये के मुताबिक सदर ट्रंप इस बोर्ड के चेयरमैन होंगे, जबकि अमरीकी वजीर खारिजा मार्को रूबियो और साबिक बरतानवी वजीर आज़म टोनी ब्लेयर समेत दीगर अहम शख्सियात उसकी रुकन होंगी। जनूबी स्पेन के कस्बे आदामूज के नजदीक एक ट्रेन पटड़ी से उतरकर मुखालिफ सिमत से आती हुई दूसरी ट्रेन से टकरा गई है, जिसके नतीजे में कम अज कम 39 अफराद हलाक हो गए हैं। रेल नेटवर्क ऑपरेटर अदीफ के मुताबिक ये वाकया कोर्दोबा शहर के नजदीक वाक़े आदामूज कस्बे के करीब उस वक्त पेश आया जब मलागा से मैड्रिड जाने वाली एक तेज रफ्तार ट्रेन पटड़ी से उतरकर दूसरी पटरी पर चढ़ गई। पटरी से उतरने वाली ट्रेन मुखालिफ सिमत से आने वाली एक और ट्रेन से टकरा गई। उंदलस की इमरजेंसी सर्विसेज का कहना है कि इस तसादुम के नतीजे में मजमूई तौर पर कम अज कम 73 अफराद जख्मी हुए हैं। स्पेन के वजीर ट्रांसपोर्ट ऑस्कर प्योंटे के मुताबिक 30 से ज्यादा शदीद जख्मियों का अस्पताल में इलाज जारी है। उन्होंने इसे एक इंतहाई अजीब वाकया करार देते हुए कहा कि ट्रेन जहां पटरी से उतरी है वो ट्रैक बिल्कुल सीधा है और इसकी पिछले साल मई में मुरम्मत भी की गई थी। चिली के सदर गैब्रियल बोरिक ने जंगलात में लगी आग से कम अज कम 18 अफराद की हलाकत के बाद मुल्क के 2 खितों में हंगामी हालत नाफिज करने का ऐलान कर दिया है। दारुल हुकूमत सैंटियागो से तकरीबन 500 किलोमीटर यानी 300 मील जनूब में वाक़े न्यूबल और बियोबियो के इलाके से 50,000 से ज्यादा अफराद को महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। सदर बोरिक का कहना है कि हलाकतों में इजाफे का खदशा है। सबसे खतरनाक आग साहिली शहर कॉन्सेप्सियोन से मुत्तसिल खुश्क जंगलात में लगी हुई है। हुकाम के मुताबिक जंगल में लगने वाली आग के नतीजे में कमोबेश 250 घर तबाह हो चुके हैं। मुकामी मीडिया में जारी तस्वीर में सड़कों पर जली हुई गाड़ियां देखी जा सकती हैं। चिली के महकमा जंगलात का कहना है कि फायर फाइटर्स को इतवार के रोज मुल्क भर में 24 मुकामात पर आग का सामना था, जिसमें से सबसे खतरनाक आग न्यूबल और बियोबियो में लगी हुई है। वाज़ेह रहे कि आतिश ज़दगी के नतीजे में इन दोनों खितों में अब तक 21,000 एकड़ अराजी जल चुकी है। सदर बोरिक ने एक्स पर जारी एक बयान में कहा है कि जंगल में लगने वाली संगीन आग के पेश नज़र मैंने दोनों खितों में हंगामी हालत नाफिज कर दी है। उनका मजीद कहना था कि इमदादी सरगर्मियों के लिए तमाम तर वसाइल मुहैया किए जा रहे हैं। चिली के कानून के मुताबिक हंगामी हालात के निफाज के बाद मुल्क की मुसल्लह अफवाज को मदद के लिए तैनात किया जा सकता है।
पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के इलाके सदर में वाक़ शॉपिंग सेंटर गुल प्लाजा में सिग्नेचर की शब लगने वाली आग पर अब काबू पा लिया गया है, जिसके बाद अब इमारत की कूलिंग का अमल और लापता अफराद की तलाश का काम जारी है। इस अफसोसनाक वाक़े में कम अज कम 10 अफराद के जाँ बहक होने की तस्दीक हो चुकी है, जिनमें कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का एक फायर फाइटर भी शामिल है, जबकि दर्जनों अफराद ताहाल लापता हैं। कराची के मेयर मुर्तजा वहाब के मुताबिक कूलिंग के दौरान बाज हिस्सों में आग दोबारा भड़की, ताहम अब रेस्क्यू टीमें इमारत के अंदर दाखिल हो चुकी हैं। रेस्क्यू 1122 का कहना है कि प्लाजे में मौजूद आतिशगीर सामान जैसे कपड़ा, कालीन, प्लास्टिक और परफ्यूम आग के फैलाव का सबब बने। इमारत का बड़ा हिस्सा मुनहदम हो चुका है और मजमूई तौर पर 45% से ज्यादा नुकसान हुआ है। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह के मुताबिक शादियों के सीजन और वीक एंड के बाइस प्लाजे में रश ज्यादा था, जिससे जानी नुकसान बढ़ गया। बहुत अफसोसनाक वाक़या है। दो चीज़ें कि तो अभी भी इस वक्त भी हम ज़्यादा कोशिश तो ये कि अल्लाह करे कोई जो 58 या 60 से ऊपर जो कह रहे हैं लोग लापता हैं, उनमें से अल्लाह करे कि कोई मिल जाए, जिसमें तकरीबन 1000 से ज़ायद दुकानें थी। जिस तरीके से आग लगी है अभी इनिशियल है, कोई कह तो नहीं सकते कंफर्मेशन, कहते हैं कि शायद किसी एक दुकान में शॉर्ट सर्किट के बाद आग लगी। हमारी हद्दुल इम्कान कोशिश होगी जो छोटे ताजिर जिनका यहाँ नुकसान हुआ है वो हम एक ट्रांसपेरेंट तरीके से, जैसे हमने पहले बोल्टन मार्केट में और टिम्बर मार्केट में किया था, कोशिश यही होगी कि ट्रांसपेरेंट तरीके से उनके नुकसान का इजाला किया जाए। इब्तिदाई इतलात के मुताबिक आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी, ताहम हतमी तहकीकात जारी हैं। वाक़े ने शहर में फायर सेफ्टी और इमारतों के हिफाजती इंतजामात पर एक बार फिर संगीन सवालात खड़े कर दिए हैं। अमेरिका में कायम एक गैर सरकारी तंजीम ने इंडिया में नफरत अंगेज तकारीर पर एक रिपोर्ट जारी की है। हेट स्पीच इवेंट्स इन इंडिया में कहा गया है कि इंडिया में 2025 में नफरत अंगेज तकारीर के कुल 1318 वाक़यात रिकॉर्ड किए गए हैं। ये 2024 के मुकाबले में 13% और 2023 के मुकाबले में 97% इजाफे की नुमाइंदगी करते हैं। नफरत अंगेज तकारीर की फहरिस्त में उत्तराखंड के वजीर आला पुष्कर सिंह धामी सरफहरिस्त हैं और उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा नफरत अंगेज तकारीर वाली रियासत बताई गई है। बीजेपी ने इस रिपोर्ट को यकसर मुस्तरद कर दिया है। वाज़ेह है कि उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में बीजेपी की हुकूमत है। बीजेपी का दावा है कि गैर मुल्की इदारे खा अमेरिका से हों या किसी और जगह से मुल्क में इंतशार फैलाने के लिए ऐसी रिपोर्टें शाया करते हैं। साथ ही सियासी तज्ज़ियाकारों का ये ख्याल भी है कि इस बढ़ते हुए रुझान को कानून के जरिए ही रोका जा सकता है। एक ऐसे वक्त में जब अफगानिस्तान के हमसाया मुमालिक माली अदम इस्तेहकाम और करेंसी के शदीद उतार चढ़ाव से दोचार हैं, अफगानिस्तान ने पिछली 2 दहाइयों और खसूसन गुज़िश्ता 4 सालों में अफगान करेंसी की कदर को डॉलर और खित्ते की दीगर करेंसियों के मुकाबले में मुस्तहकम रखा है। इसकी वजूहात क्या हैं? यही सवाल बीबीसी ने माहिरीन और मरकजी बैंक के साबिक हुकाम के सामने रखा तो उन्होंने इसका ताल्लुक मुतल्लिका इदारों की मोहतात पॉलिसियों से जोड़ा। अफगानिस्तान के मरकजी बैंक के तर्जुमान हसीब नूरी ने इस हवाले से बात करते हुए दावा किया कि 2025 में किए गए मोहतात और दानिशमंदाना इकदामात के सबब अफगान करेंसी, जिसे अफगानी कहा जाता है, की कदर अमरीकी डॉलर के मुकाबले में 6.5% इजाफा जाहिर कर रही है। उनके मुताबिक नकद रकम के मुनासिब इंतजामात, महंगाई पर काबू और करेंसी मार्केट के नज़्म ज़ब्त के नतीजे में अफगान करेंसी की कदर गैर मुल्की करेंसियों के मुकाबले में काबिल ज़िक्र हद तक मुस्तहकम रही है। गुज़िश्ता तकरीबन 20 सालों में अफगान करेंसी की कदर अमरीकी डॉलर के मुकाबले में सिर्फ 18 अफगानी कम हुई है। अफगान मरकजी बैंक के मुताबिक 2025 में मोहतात इकदामात के बाइस अफगानी की कदर डॉलर के मुकाबले में 6.5% बढ़ी, जबकि गुज़िश्ता 20 बरस में इसकी मजमूई कदर में कमी निहायत महदूद रही। नई करेंसी छापने पर पाबंदी, पाकिस्तानी रुपए के इस्तेमाल पर कदगन, मनी चेंजर्स पर सख्त निगरानी और हुंडी के जरिए आने वाला ज़र मुबादला अफगानी की तलब को बढ़ा रहा है। माहिरीन का कहना है कि कम महंगाई, बजट नज़्म ज़ब्त, करप्शन में कमी और दरामदाद के लिए मजबूत करेंसी ने अफगानी को सहारा दिया है। ताहम आलमी बैंक खबरदार करता है कि मजबूत करेंसी ने अफगानिस्तान के दरामदाद पर इन्हिसार को मजीद बढ़ा दिया है और इससे बरामदाद की मुसाबकत मुतासिर हो सकती है।
पाकिस्तानी इंटरटेनमेंट चैनल्स पर रात 8 बजे नशर होने वाले ड्रामों में अमूमन कहानी और प्रोडक्शन क्वालिटी पर खास तवज्जो दी जाती है। इसके बरक्स 7 और 9 बजे के स्लॉट्स में दिखाए जाने वाले ड्रामे अक्सर रिवायती कहानियों तक महदूद होते हैं। क्या वजह है कि सिर्फ वक्त की तब्दीली से ड्रामों के मयार और उनमें काम करने वाले अदाकार भी तब्दील हो जाते हैं? ये जानने के लिए बुराक शब्बीर ने इंडस्ट्री से मुंसलिक अफराद से बात की है। आप भी सुनिए। 8 बजे के स्लॉट में आएंगे ना तो हम हिट हो जाएंगे, 8 बजे के स्लॉट में आएंगे तो हम रजिस्टर हो जाएंगे। लेकिन द थिंग दैट the perception that has started building up in the industry, it's very strong कि 8 बजे का स्लॉट होगा तो करेंगे, 8 बजे एक दफा आ गया तो फिर 7 और 9 बजे वाला नहीं करेंगे। डिसीजन मेकर्स के माइंड में ये होता है कि जो कि 8 बजे का स्लॉट है तो वी कैन डू समथिंग लाइक दिस कि हाँ कोई अच्छा मैसेज या कोई इस तरीके की चीज हम 8 बजे पे, और 7 बजे पे उनके माइंड में शायद वो एक टिपिकल चीज हो रही होती है, कुछ क्लीशे चीजें हो रही, सिचुएशंस होती हैं, फॉर्मूलाज होते हैं। आई थिंक ऑडियंसेस को बिल्कुल भी दे डोंट केयर कि ये 7 बजे के ड्रामे हैं या 8 बजे के या 9 बजे के। ऑनेस्टली स्पीकिंग प्रोडक्शन हाउसेस में बाइफिकेशन विद इन द प्रोडक्शन हाउस ही डेवलप की। मिलके खाना बनाते हैं आज, लेकिन आज का मुद्दा ये है कि पाकिस्तानी ड्रामों पर गहरी नजर डालें तो ऐसा महसूस होता है कि 7 और 9 बजे नशर होने वाले ड्रामे 8 बजे के ड्रामों के बरक्स ना सिर्फ तवील मुद्दत के होते हैं बल्कि उनके मौज़ूआत, कास्टिंग और ट्रीटमेंट भी काफ़ी मुख्तलिफ होती है। जहां आजकल 8 बजे के ड्रामों में माशरती रवैयों और मसाइल को एक नई और तरक्की पसंद सोच के जाविये से दिखाने की कोशिश की जा रही है, वहीं अमूमन 7 और 9 बजे के ड्रामों में हमें वही रिवायती क़दामत पसंद किरदार और डायलॉग देखने को मिलते हैं। क्या वजह है कि सिर्फ वक्त के मुख्तलिफ होने की वजह से कहानियों के बताने का अंदाज इतना मुख्तलिफ हो जाता है? और ऐसा क्या है 8 बजे नशर होने वाले ड्रामों में जो अदाकार उनमें काम करने को तरजीह देते हैं? जानने के लिए हमने बात की इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़े चंद अहम लोगों से। ट्रीटमेंट का डिफरेंट है। पहली तो ये कि पहले ही स्टेज पे ये डिसाइड हो जाता है कि ड्रामा 7 बजे का है और 8 बजे का है, एंड वंस इट्स डिसाइडेड तो बाकी सारी चीज़ें उसके अकॉर्डिंगली हो रही होती हैं। फिर वो कास्टिंग भी वैसी हो रही होती है, फिर उसकी प्रोडक्शन भी वैसी हो रही होती है, फिर उसकी प्रमोशन भी वैसी ही हो रही होती है। वेरी रिसेंट एग्जाम्पल इस जमा तकसीम एंड मेरी बहू है, दोनों एक चैनल पे ऑन एयर है। दोनों की अगर आप यूएसपी उठा के देखें तो इट्स लाइक के 3 बेटे हैं जिनकी बीवियां घर में आई हैं और उनके अलग अलग मिजाज हैं, अलग अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करती हैं, और फिर उनके अलग अलग घर के इशूज़ तो वही हैं डेली के जो घर के इश्यूज होते हैं। एंड द थिंग इज दोनों एक ही चैनल पे ऑन एयर है, दोनों की अगर आप यूएसपी उठा के देख लें तो बेसिक जो स्टोरी लाइन है वो सेम ही है, लेकिन पहली कैटेगरी पहले स्टेप पे डिसाइड हो गया कि भाई ये 7 बजे पे चलना है या 8 बजे पे चलना है। फिर राइटर ने उसको डिफरेंट तरीके से लिखा, तो उसकी कास्ट देख लें और आप मेरी बहुएं की कास्ट देख लें, फिर उनकी प्रमोशन देख लें। हकीम साहब आए हैं आपके निकाह की रजामंदी की निशान। अगर पेपर पे एक एपिसोड है तो ऑन एयर 2 से 3 एपिसोड्स वो बनेगी ही बनेगी, ठीक है। अच्छा, उससे नंबर ऑफ एपिसोड भी ज़्यादा हो जाती है। अच्छा, कभी कभी ड्रामा चल रहा होता है तो लोग कहते हैं अभी ख़त्म ना हो, अभी ख़त्म ना हो, लेकिन ये चीज़ आप 8 बजे वाले स्लॉट में नहीं देखेंगे। स्टोरी एक टाइम पर आकर एक पॉइंट पर आके ख़त्म हो जाएगी। सही कह रही है ईमान। फबिया तुम बिल्कुल परेशान ना हो, हम तुम्हें सब कुछ सिखा देंगे, प्रॉमिस। अनफॉर्चुनेटली आजकल ये प्रैक्टिस है कि अगर फला राइटर का स्क्रिप्ट है तो वो तो 7 बजे पे नहीं चल सकता, उसको हमें 8 बजे पे ही करना है। अभी रिसेंटली बहुत बड़े नामों के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो फ्लॉप हुए हैं जस्ट बिकॉज एक तो वो अपने घिसे पिटे तरीके से लिख रहे थे और उन्होंने उसमें कोई नई चीज़ करने की कोशिश नहीं की। लेकिन जो 7 बजे वाले राइटर्स हैं उनमें उनके पास उनको लगता है कि ये मार्जिन होता है कि हम उनको अपनी मर्जी से लिखवा भी सकते हैं, हम उन्हें उस डायरेक्शन में भी चला सकते हैं, हम उन्हें उस डायरेक्शन में भी चला सकते हैं। ताहम प्रोडक्शन हाउस का कहना है कि तमाम स्लॉट्स के ड्रामों के दरमियान कोई फर्क नहीं है। बिग बैंग एंटरटेनमेंट के मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर अली काज़मी ने बीबीसी को बताया कि वो ख़वातीन को एंटरटेन करने के लिए ड्रामे बनाते हैं। 7 बजे वाले ड्रामे ख़वातीन पर मुश्तमिल होते हैं, जबकि 9 बजे वाले ड्रामे बड़ी उम्र की ख़वातीन के लिए होते हैं ताकि वो अपने कामों से फारिग होकर ड्रामा देख सकें। अगर आप हर साल के सीरियल्स को निकालें, ओवरऑल 7 to 10 जितना भी स्लॉट चलता है, आई एम श्योर आपको 7 और 9 बजे के प्रोजेक्ट्स में व्यूअरशिप भी और रेटिंग्स भी ज़्यादा मिलेंगी। तो कंटेंट वाइज मुझे लगता है कि दे प्रीटी मच द सेम, इट्स जस्ट द मेंटल प्रॉब्लम दैट द प्रोड्यूसर्स फेस, एंड नाउ द एक्टर्स आल्सो हैव दैट
mental problem کہ یار یہ میں 8 بجے کا ہی پروجیکٹ کروں. ایکٹر کو کال کرنے سے پہلے اس کا بجٹ لاک کر لیا جاتا ہے کہ اس بجٹ کے اندر ہمیں یہ ایک کردار چاہیے. اب دیکھو کون کون اویلیبل ہے. یہ جو لفظ اویلیبل آ گیا ہے نا ہمارے یہاں, اس نے بہت ہماری مارکیٹ خراب کیا. بیکاز جبکہ ہم اس اسکول سے آئے ہیں جب رائٹر آپ کو ذہن میں رکھ کر کردار لکھتا تھا, ڈائریکٹر آپ کو ذہن میں رکھ کر جو ہے وہ کردار لکھواتا تھا. ظاہر ہے دیکھیں جب وہاں کمپرومائز ہوگا تو کوالٹی میں بھی کمپرومائز ہوگا. 8 بجے کے جو سلاٹس ہوتے ہیں اس کے حوالے سے کہیں نہ کہیں پروڈکشن کمپنیز ضرور وہ ایک امیج دیتی ہیں ڈائریکٹرز کی طرف کہ آپ کو کیا چاہیے آپ بتائیں. جنوارا لڑکوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع ہو گیا نا, یہ مروا کے چھوڑیں گے تیرے لاڈلے کو. اور یہ بہت انسیکیور سی بات مجھے لگتی ہے جب آپ کسی بڑے اچھے ٹیلنٹ کو, اور میری آنکھوں کے سامنے بہت سے اچھے ٹیلنٹڈ ایکٹرز اور ایکٹریسز کو وہ اپرچونیٹیز نہیں ملی کیونکہ فار سم ریزن انہیں 7 اور 9 میں پھنس کے رہنا پڑ گیا. وہاں کتنی پیکنگ کرنی ہے, دیکھیں ضرورت کی چیزیں رکھ لیں, کچھ کپڑے رکھ لیں. جب گھر لگتا ہے کہ ہم بہت ترقی کر رہے ہیں, انڈسٹری بہت فلرش کر رہی ہے, بٹ مائنڈز فلرش کرنا زیادہ ضروری ہے. آپ کے مائنڈز جب تک آپ اپنے آپ کو ایجوکیٹ نہیں کرو گے تب تک آپ اس کلاس سسٹم میں پھنسے رہو گے. نیوزی لینڈ نے تیسرے اور فیصلہ کن ون ڈے میچ میں انڈیا کو 41 رنز سے شکست دے کر 3 میچوں کی سیریز میں 2-1 سے کامیابی حاصل کر لی ہے. 338 رنز کے پہاڑ جیسے ہدف کے تعاقب میں کوہلی کی سنچری کے باوجود ٹیم انڈیا اس میچ میں کامیابی حاصل نہیں کر سکی. 3 برسوں میں انڈیا کو پہلی بار اپنے ہوم گراؤنڈ میں ون ڈے سیریز میں شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے. اس سے قبل 2023 میں آسٹریلیا نے انڈیا کو اس کے ہوم گراؤنڈ میں ون ڈے سیریز میں شکست دی تھی. انڈین کرکٹ ماہرین جہاں 37 سالہ کوہلی کی ایک اور سنچری کی تعریف کر رہے ہیں تو وہیں انڈیا کے ٹاپ آرڈر کی مسلسل ناکامی پر سوال بھی اٹھا رہے ہیں. ایسے میں انڈیا کے خلاف حالیہ عرصے میں مسلسل شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کیوی آل راؤنڈر ڈیرل مچل کو ٹریوس ہیڈ کی طرح انڈیا کے لیے نیا ویلن قرار دیا جا رہا ہے. اندور میں کھیلے گئے تیسرے ون ڈے میچ میں انڈین کپتان شبمین نے ٹاس جیت کر پہلے نیوزی لینڈ کو بیٹنگ کی دعوت دی, مگر بعد ازاں ہونے والی پیش رفت نے انڈین کپتان کے اس فیصلے کو غلط ثابت کیا. ڈیون کانوے اور ہینری نکولز کی وکٹیں جلد گرنے کے باوجود ڈیرل مچل اور گلین فلپس نے کیویز کی اننگز کو تیز رفتاری سے آگے بڑھایا. دونوں نے سنچریاں سکور کرتے ہوئے ٹیم کا مجموعی سکور 337 رنز تک پہنچا دیا. انڈیا کی جانب سے ہرشت رانا سب سے مہنگے باؤلر ثابت ہوئے جنہوں نے 10 اوورز میں 3 وکٹوں کے عوض 84 رنز دیے. Oh, Kohli down the ground. 6 more to Kohli. Low full toss. But as I said, his bat only 15 of this over. Down the ground, slams. The ground's too small for Rana. 21 have come off the over. And India now needs 68 of 70. پاکستانی فوج کے سابق سربراہ جنرل آصف نواز جنجوعہ 8 جنوری 1993 کو اچانک انتقال کر گئے تھے. سرکاری طور پر ان کی وفات کی وجہ دل کا دورہ بتائی گئی تھی, مگر ایک حاضر سروس آرمی چیف کی ناگہانی موت نے اس وقت بھی کئی سوالات کو جنم دیا اور آج 32 سال بعد بھی شکوک و شبہات ختم نہیں ہو سکے. سیاسی کشیدگی, سول و ملٹری تعلقات میں تناؤ اور اہم قومی فیصلوں کے پس منظر میں ہونے والی یہ موت آج بھی موضوع بحث ہے. یہی وجہ ہے کہ جنرل آصف نواز کی وفات کو محض ایک طبعی حادثہ قرار دینے کی بجائے اسے پاکستان کی تاریخ کے پر اسرار واقعات میں شمار کیا جاتا ہے. مزید تفصیل آج کے BBC ریڈز میں, جسے تحریر کیا ہے صحافی ظہیر احمد بابر نے, جبکہ پیش کر رہے ہیں عمر آفریدی. جنرل صاحب کو قتل کیا گیا ہے. ایک سرگوشی جو پاکستان کے متوفہ آرمی چیف جنرل آصف نواز جنجوعہ کے بھائی شجاع نواز کے کان میں کی گئی تھی. سرکاری طور پر جنرل آصف کی موت ہارٹ اٹیک سے ہوئی تھی. ایک تندرست حاضر سروس آرمی چیف کو دل کا دورہ, کئی لوگ ماننے کو تیار نہ تھے. مگر کیوں؟ جنرل آصف نواز جنجوعہ کی موت کے اسباب پر شکوک و شبہات کیوں پیدا ہوئے؟ صحافی ظہیر احمد بابر کی تحریر پر مبنی BBC ریڈز کے ساتھ میں عمر آفریدی ہوں. شجاع نواز اپنے مرحوم بھائی اور فوج کے سربراہ کی اچانک موت کا پرسہ لینے کے لیے آرمی ہاؤس میں تھے. سرگوشی کے بارے میں وہ اپنی کتاب
کراسڈ سارڈز میں لکھتے ہیں کہ آرمی ہاؤس راولپنڈی میں تعزیت کے لیے آنے والوں میں سے ایک شخص نے ان کے کان میں کی تھی۔ تب انہوں نے زیادہ نہیں سوچا اور سیکیورٹی افسر سے اس شخص کو آرمی ہاؤس سے باہر نکالنے کو کہا۔ سرکاری موقف ہے کہ جنرل آصف نواز جنجوعہ کو 8 جنوری 1993 کو پڑنے والا دل کا دورہ جان لیوا ثابت ہوا تھا، مگر کئی لوگ شروع ہی سے اس بیان سے مطمئن نہیں تھے۔ جنرل ضیاء الحق کی بظاہر ایک فضائی حادثے میں ہلاکت کے 6 برس بعد ایک اور حاضر سروس آرمی چیف کی اچانک موت ملک کے لیے ایک بڑا دھچکا تھی۔ پاکستان سیاسی طور پر ہنگامہ خیز دور سے گزر رہا تھا۔ صدر غلام اسحاق خان اور وزیر اعظم نواز شریف آئینی اختیارات کی پنجہ آزمائی میں مصروف تھے۔ نام نہاد جنا پور سے متعلق نقشے اور افواہیں گردش میں تھیں۔ کراچی میں فوجی آپریشن چل رہا تھا۔ بعض سیاسی عطائی اور نیم حکیم اس ہجانی کیفیت کے لیے مارشل لاء یعنی فوجی آمریت کا بارہا آزمایا گیا اور ناکام نسخہ تجویز کر رہے تھے۔ ایسے میں ملک کے آرمی چیف کی مرگ ناگہانی پر سوال تو اٹھنے ہی تھے سو اٹھے۔ اس بارے میں ہونے والی چمگوئیوں کو تقویت اس وقت ملی جب جنرل آصف نواز کی بیوہ نے بھی شبہ ظاہر کیا کہ ان کے شوہر کی موت طبعی نہیں تھی۔ جنرل آصف نواز جنجوعہ کے امریکہ میں مقیم بھائی شجاع نواز کے مطابق 8 جنوری 1993 کی دوپہر آرمی چیف آرمی ہاؤس میں ٹریڈ مل پر ورزش کر رہے تھے جب انہیں دل کا دورہ پڑا۔ ہسپتال لے جایا گیا لیکن وہ جانور نہ ہو سکے۔ حاضر سروس آرمی چیف کے یوں اچانک انتقال پر چمگوئیاں ہونے لگیں۔ پھر امریکی روزنامے نیو یارک ٹائمز نے جنرل آصف کی بیوہ نزہت آصف نواز کا یہ بیان شائع کر دیا کہ ان کے شوہر کو زہر دیا گیا تھا۔ ان کے بقول ایک فعال اور جسمانی طور پر فٹ جنرل کو کیسے اچانک دل کا دورہ پڑ سکتا ہے، مگر نزہت آصف نے باضابطہ شکایت درج نہیں کروائی۔ زہر سے موت کی گونج پارلیمنٹ میں سنائی دی تو وزیر اعظم نواز شریف نے 3 رکنی عدالتی کمیشن بنایا جس کے ذمہ جنرل آصف نواز کی موت کی اصل وجہ کا تعین کرنا تھا۔ شجاع نواز کراس سارڈز میں لکھتے ہیں کہ جنجوعہ فیملی نے جنرل آصف کے بالوں کا امریکہ سے تجزیہ کروانے کا فیصلہ کیا، جس کے لیے نیشنل میڈیکل سروسز آف پینسلوینیا کا انتخاب کیا گیا۔ انسانی خون، بال، ناخن اور دیگر فورینزک اور میڈیکل ڈائیگنوسٹکس کے شعبے میں یہ جانا مانا نام ہے۔ امریکہ میں صحافی انور اقبال کے مطابق فورینزک ماہرین کو جنرل آصف نواز جنجوعہ کے بالوں کے نمونے میں سنکھیا یعنی آرسینک کی غیر معمولی مقدار ملی۔ ماہرین کے مطابق ایک انسانی بال میں 4 مائکرو ملی گرام آرسینک ہونا نارمل تصور کیا جاتا ہے، لیکن جنرل آصف کے سیمپل میں فی بال آرسینک کی مقدار 67 مائکرو گرام تک پائی گئی۔ البتہ ماہرین کی رائے میں صرف سنکھیا کی زیادہ مقدار کو موت کا سبب قرار نہیں دیا جا سکتا تھا، بلکہ اس سے مزید تجزیے کی ضرورت ظاہر ہوئی۔ لیبارٹری رپورٹ کی بنیاد پر نزہت آصف نواز نے پولیس کو باضابطہ درخواست دی کہ ان کے شوہر کو زہر دے کر مارا گیا ہے اور پوسٹ مارٹم کرانے کا مطالبہ کیا، لیکن کسی کو نامزد نہیں کیا۔ شجاع نواز اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ستمبر 1993 میں غیر ملکی ماہرین کی ایک 3 رکنی ٹیم اسلام آباد پہنچی۔ ڈی آئی جی ڈاکٹر شعیب سڈل کو ان کا سرکاری رابطہ افسر مقرر کیا گیا، جو ان کے مطابق غیر ملکی ماہرین کو بعد میں سیر کے لیے اسلام آباد سے مری بھی لے گئے۔ شجاع نواز کے مطابق ڈاکٹر شعیب سڈل نے ماہرین کو کئی بار یقین دلایا کہ نمونے محفوظ ہاتھوں میں ہیں۔ فورینزک سائنس میں زبانی یقین دہانی کافی نہیں ہوتی، اصل اہمیت دستاویزی ثبوت، واضح تسلسل اور چین آف کسٹڈی کی ہوتی ہے۔ مثلاً تجزیے کے لیے نمونے پوسٹ مارٹم کرتے وقت لیے گئے یا بعد میں، کس چیز کے سیمپل لیے گئے، انہیں کہاں اور کس کی نگرانی میں محفوظ کیا گیا وغیرہ۔ کراسڈ سارڈز میں شجاع نواز نے ایک ضمیمہ بھی شائع کیا ہے جس میں جنرل آصف کی بیوہ کو مبینہ طور پر وزیر اعظم ہاؤس کے بعض ملازمین کی طرف سے بھیجے گئے پیغامات شامل ہیں، جن میں الزام لگایا گیا کہ جنرل آصف نواز کو حکومتی اہلکاروں کے کہنے پر زہر دیا گیا تھا، مگر ان میں کیے گئے دعووں کی آزادانہ طور پر تصدیق نہیں ہو پائی۔ شجاع نواز لکھتے ہیں کہ آصف نواز کی موت کو جس چیز نے مشکوک بنایا وہ ان کی موت کے بعد پیش آنے والے واقعات تھے۔ وہ لکھتے ہیں کہ اگرچہ آصف نواز کی موت نے پاکستان کے سیاسی نظام کو ایک جھٹکا دیا، لیکن فوج اور سیاسی اسٹیبلشمنٹ نے تفتیش کو باوجود آرمی چیف کی بیوہ کے الزامات کے شفافیت یا چستی سے ڈیل نہیں کیا۔
اور ایک ایسے وقت میں خود کو محفوظ رکھنے کی کوشش میں مصروف ہو گئے جبکہ ضروری یہ تھا کہ جنرل آصف نواز کی صحت کے بارے میں کھلی تحقیقات کر کے خدشات کو ختم کیا جائے۔ گو کہ عدالتی تحقیقاتی کمیشن کی رپورٹ وزیر اعظم آفس میں جمع کروا دی گئی، مگر ماضی کے اہم واقعات پر بنائے گئے بہت سے انکوائری کمیشنز کی رپورٹوں کی طرح یہ بھی مکمل طور پر منظر عام پر نہیں آئی۔ روزنامہ نیو یارک ٹائمز نے پاکستانی فوج کے سابق سربراہ جنرل آصف نواز کی موت میں زہر کے شواہد نہیں ملے کے عنوان سے شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں لکھا، فرانسیسی، برطانوی اور امریکی ڈاکٹروں کی جانب سے کیے گئے پوسٹ مارٹم کے مطابق جنرل آصف نواز کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہوئی تھی، نہ کہ آرسینک زہر سے، جیسا کہ ان کے اہل خانہ کو شبہ تھا۔ ماہرین کے مطابق جنرل آصف نواز کے خاندان میں دل کا دورہ پڑنے سے پہلے بھی اموات ہو چکی تھیں۔ کتاب کراسڈ سورڈز میں جنرل آصف کی موت کا الزام کسی پر نہیں لگایا گیا ہے، البتہ یہ نشاندہی ضرور کی گئی ہے کہ امریکی لیبارٹری کی رپورٹ کے مطابق ان کے بالوں میں سنکھیا کی زیادہ مقدار پائی گئی تھی، جبکہ سرکاری رپورٹ میں سنکھیا کا ذکر ہی نہیں۔ شجاع نواز سوال اٹھاتے ہیں کہ دونوں تحقیقات میں فرق کیوں ہے؟ پھر تحقیقات کرانے میں سرکاری اور فوجی حکام کی ہچکچاہٹ سے بھی شکوک و شبہات نے جنم لیا۔ شجاع نواز لکھتے ہیں کہ انہوں نے تحقیقات سے متعلق امریکی اور پاکستانی حکام کے درمیان ہونے والی بات چیت کے بارے میں معلومات کے لیے امریکی حکام سے رابطہ کیا، مگر انہیں مثبت جواب نہیں ملا۔ ڈاکٹر شعیب سڈل جنرل آصف نواز جنجوعہ کی موت کے وقت DIG راولپنڈی تھے۔ ان کے مطابق جنرل آصف نواز جنجوعہ کے داماد سلمان شاہ نگراں وزیر اعظم معین قریشی سے ملے اور آرمی چیف کی موت کی تحقیقات کرانے کا مطالبہ کیا، جس کے بعد وہ اپنی بیوی اور جنرل آصف نواز جنجوعہ کی بیٹی کے ہمراہ ان سے ملے۔ ڈاکٹر شعیب سڈل نے بتایا کہ انہوں نے اپنے طور پر جنرل جنجوعہ کے بالوں کے نمونوں کا کوئی ٹیسٹ کرایا تھا جس میں سنکھیا کی مقدار نارمل سطح سے بہت زیادہ تھی، لیکن میرے ساتھ کوئی رپورٹ شیئر نہیں کی گئی۔ ڈاکٹر سڈل کے مطابق انہوں نے جنرل آصف نواز کے داماد اور بیٹی پر واضح کیا کہ نجی طور پر کیے گئے ٹیسٹوں کے نتائج کی قانون میں اہمیت نہیں، اسی لیے جانچ پڑتال کے بعد 5 سے 6 ملکوں سے بہترین سمجھے جانے والے فورینزک ایکسپرٹس بلائے گئے۔ DIG سڈل کا کہنا ہے کہ غیر ملکی فورینزک ایکسپرٹس کی ٹیم کو وہ خود جنرل آصف نواز جنجوعہ کی قبر پر لے کر گئے، جہاں مجسٹریٹ کی موجودگی میں ان ماہرین نے نمونے حاصل کیے۔ ان کے مطابق یہ نمونے ان کی تحویل میں رہے، جبکہ ایک نمونہ آرمی کی فورینزک لیب میں محفوظ کیا گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ جہاں یہ نمونے محفوظ تھے اس لاک کو 2 چابیوں سے کھولا جاتا تھا، ایک چابی میرے پاس تھی اور دوسری آرمی کے پاس۔ ان کے مطابق آرمی فورینزک لیب میں نمونہ محفوظ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ اگر غیر ملکی فورینزک ایکسپرٹ کے پاس موجود نمونے کسی سبب ضائع ہو جائیں تو انہیں دوبارہ فراہم کیا جا سکے۔ ڈاکٹر شعیب سڈل کے مطابق ان غیر ملکی فورینزک ایکسپرٹس نے 1 ماہ بعد اپنی الگ الگ رپورٹس بھجوائیں، لیکن ان میں سے کسی میں بھی جنرل آصف نواز جنجوعہ کو زہر دینے کا کوئی ذکر نہیں تھا۔ اس سوال پر کہ کیا ان تحقیقات کے دوران کسی مرحلے پر آپ کو کسی رکاوٹ یا دباؤ کا سامنا کرنا پڑا، اور کیا اتنے سال گزر جانے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ اس کیس کی تحقیقات میں تمام قانونی تقاضے پورے کیے گئے تھے اور آپ خود کو اس معاملے میں مطمئن پاتے ہیں؟ ڈاکٹر شعیب سڈل نے جواب دیا کہ اس کیس کی تحقیقات کے دوران مجھے کسی رکاوٹ یا دباؤ کا سامنا نہیں ہوا۔ فورینزک ماہرین کو مری لے جانے کے بارے میں ڈاکٹر شعیب سڈل کا کہنا تھا کہ میں کسی فورینزک ماہر کو مری لے کر نہیں گیا اور تمام نمونے متعلقہ مجسٹریٹ کی موجودگی میں انویسٹیگیشن کے طے شدہ طریقہ کار کے مطابق حاصل کیے گئے تھے۔ ڈاکٹر سڈل بتاتے ہیں کہ جب غیر ملکی فورینزک رپورٹس موصول ہوئیں تب ملک میں عام انتخابات کی گہما گہمی تھی۔ نگراں حکومت نے پبلک کو آگاہ کیا کہ غیر ملکی فورینزک رپورٹس میں زہر دینے کے کسی قسم کے شواہد نہیں ملے اور جنرل آصف نواز جنجوعہ کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہی ہوئی۔ آصف نواز 3 جنوری 1937 کو ضلع جہلم کے علاقے چکری راجگان میں پیدا ہوئے تھے۔ 1957 میں فوج میں کمیشن حاصل کیا، 1991 میں آرمی چیف بنے۔ ان کا انتخاب جنرل حمید گل سمیت 3 جنرلوں میں سے کیا گیا تھا۔ شجاع نواز کے مطابق جنرل آصف نواز جنجوعہ نے بطور آرمی چیف اپنے پہلے فرمان میں کہہ دیا تھا کہ ملک میں جمہوریت بحال ہو چکی ہے، مسلح افواج کا سیاسی معاملات سے کوئی واسطہ نہیں ہونا چاہیے اور ہمیں سیاسی معاملات میں مداخلت سے گریز کرنا ہوگا۔
بظاہر جنرل آصف نواز جنجوہ فوج کو سیاست سے دور رکھنا چاہتے تھے، لیکن دوسری جانب سیاست خود سے ہی فوج کے دروازے تک آ چکی تھی۔ فوج کے پریمیئر انٹیلیجنس ادارے ISI کے سابق چیف جنرل اسد درانی نے اپنی کتاب پاکستان ایڈرفٹ میں لکھا ہے کہ آرمی چیف آصف نواز اور ان کی بیوی کو لاہور میں شریف خاندان کے گھر مدعو کیا گیا، جہاں انہیں ایک BMW گاڑی کا تحفہ دینے کی کوشش کی گئی۔ اسد درانی کے مطابق آرمی چیف نے یہ تحفہ لینے سے انکار کر دیا۔ شجاع نواز نے بھی اپنی کتاب میں اس واقعے سے متعلق چند مزید دلچسپ معلومات فراہم کی ہیں۔ ان کے مطابق اس ملاقات کے دوران میاں محمد شریف نے اپنے بیٹوں نواز شریف اور شہباز شریف کے سامنے پنجابی زبان میں آرمی چیف سے مخاطب ہو کر کہا کہ یہ دونوں آپ کے چھوٹے بھائی ہیں، کوئی مسئلہ ہو تو مجھے بتانا، میں ان کو ٹھیک کر دوں گا۔ BMW گاڑی کے تحفے کے متعلق شجاع نواز نے لکھا کہ ایک دن شہباز شریف نے جنرل آصف نواز کو گاڑی کی چابی دینے کی کوشش کی اور کہا کہ یہ ابا جی نے آپ کے لیے تحفے کے طور پر بھیجوائی ہے۔ شجاع نواز لکھتے ہیں کہ جنرل آصف نواز نے شکریہ کے ساتھ تحفہ واپس کر دیا۔ تاہم یہ معاملہ یہاں تھما نہیں، اور شجاع نواز کے مطابق چند دن بعد مری میں ایک ملاقات کے بعد جب نواز شریف نے ان کی گاڑی دیکھ کر کہا کہ یہ آپ کے شایان شان نہیں، اور اس کے بعد انہیں ایک نئی BMW گاڑی منگوا کر اس کی چابی دی، تو جنرل آصف نواز نے اسے واپس کرتے ہوئے کہا کہ میرے پاس جو ہے میں اس پر خوش ہوں۔ شجاع نواز کے مطابق نواز شریف اور جنرل آصف نواز کے درمیان تعلق کی خرابی کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وزیر اعظم فوج کے اندر ترقیوں کے معاملے میں اپنی مرضی چاہتے تھے، اور ان کے مطابق جنرل آصف نواز کو یہ بھی علم ہوا کہ ان کے علاوہ بھی دیگر جنرلز کو گاڑیوں کا تحفہ دینے کی پیشکش کی گئی۔ شجاع نواز کے مطابق نواز شریف نے حسب روایت آرمی چیف سے نام نہیں مانگے، جس پر آصف نواز حیران بھی ہوئے اور انہیں یہ پسند نہیں آیا۔ ان کے مطابق جنرل آصف نواز کو کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل حمید گل سے بھی خدشہ تھا کہ ان کے بیرون ملک جانے کی صورت میں وہ عبوری چیف کے طور پر کام کر سکتے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ آصف نواز نے جنوری 1992 میں امریکہ روانگی کے موقع پر حمید گل کو ٹیکسلا میں دفاعی ادارے میں تعینات کرنے کا حکم دیا۔ جنرل جنجوہ امریکہ میں تھے جب انہیں اطلاع ملی کہ جنرل حمید گل نے نیا چارج لینے سے انکار کر دیا، تو آرمی چیف نے حکم دیا کہ جنرل حمید گل اگر نہیں جانا چاہتے تو ان کو ریٹائر تصور کیا جائے گا۔ آصف نواز امریکہ میں تھے، لیکن پاکستان میں سیاسی تنازع بڑھ رہا تھا۔ اس وقت امریکہ میں پاکستان کی سفیر عابدہ حسین اپنی خود نوشت پاور فیلئر دا پولیٹیکل اوڈیسی آف اے پاکستانی وومن میں لکھتی ہیں کہ جب جنرل آصف نواز جنجوہ واشنگٹن آئے تو اس وقت کے امریکی وزیر دفاع ڈک چینی سے ان کی ملاقات ہوئی، جس کے بعد عابدہ حسین کے مطابق ڈک چینی نے اپنے عملے کو کمرے سے باہر جانے کو کہا۔ عابدہ حسین لکھتی ہیں کہ جنرل آصف نواز نے انہیں بھی باہر جانے کو کہا۔ وہ لکھتی ہیں کہ اجلاس کے بعد میں نے جنرل جنجوہ سے کہا مجھے اندازہ کرنے دیں، ڈک چینی نے آپ کو اقتدار میں آنے کے لیے حمایت کی پیشکش کی۔ میری بات سن کر جنرل جنجوہ حیران رہ گئے اور مجھ سے کہا کہ کیا مجھے یہ بات ڈک چینی نے بتائی؟ عابدہ حسین کے مطابق اس ملاقات کے دوران ڈک چینی نے جنرل آصف نواز کو اشارہ دیا کہ اگر وہ پاکستان میں اقتدار سنبھالنا چاہیں، یعنی مارشل لاء لگانا چاہیں، تو امریکہ کو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ وہ لکھتی ہیں کہ جنرل جنجوہ نے یہ پیشکش مسترد کر دی اور واپسی پر ان سے کہا کہ وہ فوج کو سیاست میں ملوث کرنے کے حق میں نہیں ہیں۔ شجاع نواز کے مطابق اسی دورے کے دوران پاکستانی کاروباری شخصیت یوسف ہارون ان کے گھر پر آئے اور جنرل آصف نواز سے ملاقات میں انہیں حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے رضامند کرنے کی کوشش کی۔ وہ لکھتے ہیں کہ جنرل آصف نواز نے انہیں بتایا تھا کہ نواز شریف کی کابینہ کے چند وزراء آرمی ہاؤس میں ملاقات کے دوران وزیر اعظم کی شکایتیں کرتے اور انہیں ہٹانے کے لیے آرمی چیف کی مدد مانگتے تھے۔ وہ ان وزراء سے کہتے کہ اگر وہ خوش نہیں تو انہیں سیاسی نظام میں رہتے ہوئے ہی تبدیلی لانا ہوگی۔ آرمی چیف کے بھائی کے مطابق 1992 کے موسم گرما تک جنرل کو وزیر اعظم سے فاصلہ بڑھتا ہوا محسوس ہوا تو انہوں نے صدر غلام عیسیٰ خان سے ملاقات کی۔ وہ حکومت کا تختہ الٹنے کے حق میں نہیں تھے، البتہ ان کے نزدیک حالات میں بہتری کے لیے ان ہاؤس تبدیلی کی جا سکتی تھی۔ اس زمانے میں لاہور، راولپنڈی اور اسلام آباد میں ایسے پوسٹر بھی لگے جن پر لکھا تھا آصف نواز آؤ ملک کو بچاؤ۔ وہ لکھتے ہیں کہ جنرل آصف نواز کا مارشل لاء لگانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔
وہ امریکہ کے ایک اور دورے کی تیاری کر رہے تھے، جس سے قبل بقول شجاع نواز ان کے اپنے بھائی سے بات ہوئی تو آرمی چیف نے کہا کہ وزیر اعظم کے ساتھ سب ٹھیک ہے، ان کے ارد گرد کے کچھ لوگ مسائل پیدا کر رہے ہیں۔ اس وقت کراچی میں فسادات اور ٹارگٹ کلنگ عام ہو چکی تھی اور آپریشن کلین اپ کے دوران ایم کیو ایم سے جڑے افراد پر سنگین نوعیت کے الزامات سامنے آئے۔ ایم کیو ایم کا نواز شریف کی جماعت سے اتحاد تھا اور شجاع نواز کے مطابق سندھ میں فوجی آپریشن کی وجہ سے آرمی چیف اور وزیر اعظم کے تعلقات مزید بگڑے۔ آپریشن کلین اپ سے پہلے 18 جولائی 1992 کو اچانک ایک اہم پریس کانفرنس ہوئی، جس میں بریگیڈیئر آصف ہارون نے بتایا کہ ایسے نقشے پکڑے گئے ہیں جن میں کراچی کو جنا پور کے نام سے نئی ریاست بنایا جانا تھا۔ روزنامہ جنگ کراچی سمیت تمام اخبارات نے جنا پور سازش کو نمایاں طور پر شائع کیا۔ شجاع نواز اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ آرمی چیف نے سختی سے کارروائی کی، جس پر نواز شریف کو لگا کہ یہ ان کے سیاسی اتحاد کو کمزور کرنے کی کوشش ہے۔ سینئر صحافی اعزاز سید کے خیال میں جنرل آصف نواز جنجوعہ کی وفات سے سب سے زیادہ فائدہ کسی کو ملا تو وہ برسر اقتدار مسلم لیگ نون اور کراچی آپریشن سے دوچار ایم کیو ایم تھی۔ اعزاز سید کہتے ہیں کہ جنرل آصف نواز جنجوعہ دونوں جماعتوں کی پارٹی قیادت سے خوش نہیں تھے۔ اور سامعین، اس کے ساتھ ہی آج کا سیربین اپنے اختتام کو پہنچا۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں۔ پاکستان میٹ آفس کے مطابق پیر کی صبح 11:21 پر شمالی مغربی کشمیر میں 5.8 شدت کا زلزلہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ زلزلے کی گہرائی 10 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کے جھٹکے گلگت بلتستان، پشاور اور خیبر پختونخوا کے ملحقہ علاقوں میں محسوس کیے گئے ہیں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق زلزلے کے باعث لوگوں میں خوف و ہراس پھیل گیا اور کئی مقامات پر لوگ گھروں سے باہر نکل آئے۔ ابھی تک کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی ہے، تاہم متعلقہ ادارے صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ گلگت بلتستان ریسکیو 1122 کے مطابق گلگت بلتستان میں حالیہ 5.8 شدت کا زلزلہ زیادہ تر ہنزا اور غزر میں محسوس کیا گیا ہے۔ اس زلزلے کے باعث کئی مقامات پر لینڈ سلائیڈنگ ہوئی ہے، جس کے نتیجے میں ہنزا کا روڈ بلاک ہو چکا ہے۔ مختلف امدادی ٹیمیں اور بھاری مشینری موقع پر پہنچائی جا رہی ہے، جبکہ امدادی کارکنان پہلے ہی موقع پر موجود ہیں۔ ریسکیو 1122 کے مطابق غزر کے مقام پر اطلاع ملی ہے کہ زلزلے کے دوران ہونے والی لینڈ سلائیڈنگ میں ایک موٹر سائیکل سوار ملبے تلے دب گیا ہے، جسے نکالنے کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔